कभी वक्त निकाल कर अपने ख्यालात पर तवज्जो देते हैं? एक बात जिस पर हमें कतई तवज्जो नहीं देनी चाहिए वो है हमारे माजी में किए गए बुरे फैलों पर। ये बात हमें परेशान कर देती है। आज लुत्फ उठाए रोजमर्रा की जिंदगी का में हम देखेंगे आप उसे कैसे बदल सकते हैं। अपने दिल की मुस्तैदी से हिफाजत करो क्योंकि इसमें से निकलते हैं जिंदगी के मसाइल। ये आपकी जिम्मेदारी है। ये नहीं कहा गया कि कोई और करेगा हमारे दिल की हिफाजत। कहा गया तुम खुद तनदेही से अपने दिल की हिफाजत करोगे, बार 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 बार, क्योंकि दिल से ही सारे मसले खड़े होते हैं। दूसरे लफ्जों में, अगर वो सच्ची जिंदगी चाहते हैं जिसके लिए मसीह ने अपनी जान दे दी, तो आपको मोहतात रहना है। ख्यालात और तर्जे अमल के तईन शैतान हमारे दिमाग पर काबिज होना चाहता है। इस हिस्से में वो हमारे फिक्र व ख्यालात पर गलबा हासिल कर लेता है, हमें बहकाता है, हमें उसे उखाड़ फेंकना है। हमारे पास हथियार है, हम जंग कर रहे हैं और हथियार बंद है, लेकिन ये हथियार हकीकी रूप में नहीं है। आप दुश्मन का गला दबाकर उसे मात नहीं दे सकते। आप शैतान को जेल में नहीं रख सकते। हमारे पास शैतान को मात देने के लिए जितने भी कारगर हथियार हैं, हम उन्हें देख नहीं सकते। रूहानी कुव्वतें हकीकी होती हैं पर दिखाई नहीं देती, जैसे खुदा के अहकामात। आपको पता भी नहीं चलेगा कि शैतान आपसे झूठ बोल रहा है अगर आप खुदा के कलाम से वाकिफ नहीं। हम्द व सना के साथ उसकी इबादत एक हथियार है दुश्मन के खिलाफ। कल रात मैंने कहा था कि हमें सोचना कम है और शुक्र ज्यादा करना है। मतलब ये कि हमें जरूरत है ज्यादा शुक्रगुजार होने की, जरूरत है शुक्रगुजार होना, ना कि बहुत ज्यादा सोचना। कभी कभार हम कसरत से सोचते रहते हैं, हम 2-3 गलतियों पर सर खपाते रहते हैं, लेकिन हम खुदा का शुक्र करना भूल जाते हैं। हम अपनी जिंदगी की 2 बातों पर सर खपाते हैं जो हमें पसंद नहीं, या हमारे किसी करीबी शख्स की उन 2 बातों पर जो हमें परेशान करती हैं, और इस बिना पर हम खुदा की बेपनाह इनायतों का शुक्रिया करना भूल जाते हैं। अच्छी और सच्ची चीजों का भी शुक्रिया अदा करना भूल जाते हैं। इबादत एक रूहानी हथियार है। गुज़िश्ता हफ्ते खुदाए बरतर ने उस वक्त बड़ी दिलचस्प बातें बताई जब मैं इबादत में मसरूफ थी। यूहन्ना में दर्ज है कि यीशु मसीह ने पतरस से 3 बार पूछा, पतरस तुम मुझे चाहते हो, पतरस तुम मुझे चाहते हो, पतरस तुम मुझे चाहते हो। इस तरह वो वजाहत करना चाहते थे एक नुक्ते की, अगर तुम मुझे चाहते हो तो तुम्हें बहुत सारी कुर्बानियां देनी होंगी, मगर हर चीज तुम्हारी मर्जी के मुताबिक नहीं होगी। क्या तुम्हें अब भी यकीन है कि तुम मुझे चाहते हो? इबादत के वक्त एक बार खुदा ने मुझसे पूछा कि जॉयस, क्या तुम्हें इबादत की कुव्वत पर यकीन है? तो मैंने जवाब दिया कि हाँ। उन्होंने फिर पूछा, क्या तुम्हें वाकई यकीन है? जब मैंने ये सवाल 3 बार सुने, तब मुझ पर यह वाज़ेह हुआ कि खुदा मुझको ये नुक्ता समझाना चाहते थे कि इबादत की कुव्वत इससे कहीं ज्यादा है जितना कि हम समझते हैं और मानते हैं। ये हमारी पहली और सबसे बड़ी दफाए कुव्वत होनी चाहिए, और अगर हम सचमुच यकीन रखते हैं इबादत की कुव्वत पर, तो फिर हमें वो चीजें नहीं आजमानी चाहिए जो हम आजमा सकते हैं, और हम कहेंगे कि हम इबादत के अलावा और कुछ नहीं कर सकते। मुद्दा ये कि जब कोई मुश्किल दरपेश हो तो हम सोचें कम और इबादत ज्यादा करें, क्योंकि ऐसे मौके पर हम दलील और सबब का सहारा लेते हैं। हम अपने दिमाग के सहारे अक्ल व शऊर से अपनी मुश्किल का हल ढूंढते हैं। खुदा की मेहरबानियों से घर बनता है, बनाने वाले फजूल की मेहनत करते हैं। इबादत खुदा के लिए दरवाजा खोलती है कि वो हमारे मकसद की तकमील करे। लिहाजा हम जो कुछ करना चाहते हैं अपनी इबादत के जरिए खुदा का सहारा अगर नहीं लेते हैं, तो शैतान हमारी जिंदगी में दखल देता है। इबादत एक रूहानी जंग है। अपने आप को खुदा के हवाले कीजिए तो शैतान खुद ब खुद आपसे भागेगा। बाज औकात पर हम इस मरहले पर भी बहुत सोचते हैं कि आखिर खुदा हमसे चाहता क्या है। जरूरी यह है कि हम ताबेदार रहें, ना कि खुदा के फरमान पर दलील ढूंढें। मोहब्बत के रास्ते पर चलना रूहानी जंग है। रोमियो 12:21 में कहा गया है कि हम बुराइयों पर काबू पाते हैं अच्छाइयों के जरिए। जब शैतान आप पर हमलावर हो तो सबसे मौसर काम यह होगा कि आप जाकर किसी और के साथ नेकी करें। मैंने कहा आप किसी के साथ जाकर नेकी करें तो यह सबसे मौसर काम होगा। मैं फिर से कह रही हूं, जब शैतान आप पर हमलावर हो तो सबसे मौसर काम यह होगा कि आप जाकर किसी और के साथ नेकी करें। आपकी ख्वाहिश हो ना हो, लेकिन आप ये काम जरूर करें। खुदा की कुर्बत भी रूहानी जंग है। अगर आप खुदा की कुर्बत में रहें और हर वक्त खुदा के आसपास होने का एहसास हो और हर वक्त खुदा आपके चारों तरफ हो, तो शैतान आपका कुछ नहीं कर पाएगा। कल रात मैंने आखिर में कहा था कि फरेबी जहन पुरफरेब जिंदगी बनाता है। मेरे आज के पैगाम का मौजू है, सोचिए उस पर जो आप सोच रहे हैं। कुछ लोग अपने ख्यालात पर ध्यान नहीं देते। आपको सोचना होगा उस पर जो आप सोचते हैं। अगर अफसुर्दगी है तो सोचिए कि आप क्या सोच रहे थे, तब आप जल्दी ये बात जान जाएंगे कि आपके जज्बात सर्द क्यों हो रहे हैं। अगर आप पेशोपेश में हैं
तब सोचिए कि आप क्या सोच रहे थे कि आप पशुपेश में पड़ गए हैं। क्या आप खुद को खुश रख सकते हैं? आप अपनी सोच से अपने दिन को अच्छा या बुरा बना सकते हैं। ये क्या, आप तो ऐसे देख रहे हैं जैसे कुछ नहीं समझ रहे। मैंने कहा आप अपने अच्छे या खराब मूड दोनों के बारे में सोच सकते हैं। आप अपनी सोच से खुद को आजारदह कर सकते हैं या अपनी सोच से खुद को खुशखुरम भी कर सकते हैं। शैतान ये चाहता है कि हम सोचें कि हम शिकंजे में हैं और हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन मैं आज यहाँ हूँ आपको ये खुशखबरी देने के लिए कि हम कुछ कर सकते हैं। कुछ है जो आप कर सकते हैं खुद की खुशी के लिए, कुछ है जो आप कर सकते हैं शैतान से निपटने के लिए और खुद की जिंदगी को खुशहाल बनाने के लिए। और इन सब का आगाज होता है आपके दिमाग से। दिमाग मैदान जंग है और अगर आप सही नहीं सोचते तो शैतान आपकी जिंदगी पर काबिज है। फरेबी जहन पुरफरेब जिंदगी को जन्म देता है। मक्र व फरेब क्या है? फरेब का मतलब यह है कि शैतान आपसे झूठ कहता है और आप यकीन कर लेते हैं, या दुश्मन आपसे झूठ कहता है तो आप यकीन कर लेते हैं। आमीन। आप धोखा खाना नहीं चाहते। हकीकतन बाइबल के जरिए बताया गया है, मत्ती 24:4 में है, ख्याल रहे कोई मक्र व फरेब के जरिए तुम्हारी जिंदगी गुमराह न कर दे। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम नजर रखें कि हम फरेब न खाएं। वाज़े रहे कि अगर आप खुदाई अहकामात से नाबल्द हैं तो आप धोखा खा जाएंगे। मेरा बाप बचपन में अरसे तक मेरा जिनसी इस्तेसाल करता रहा, तब क्या शैतान ने मेरे जहन और कल्ब पर डेरा जमा लिया? अब तुम्हें हमेशा अबतर जिंदगी गुजारनी पड़ेगी क्योंकि तुम्हारा जिनसी इस्तेसाल हुआ है, तुम गंदी जिन्स हो। तब मुझे यहां पता चला हमारे माजी को हमारे मुस्तकबिल से कुछ सरोकार नहीं है। थी ना ये अच्छी खबर? मुझ पर इंकशाफ हुआ कि नई शुरुआत के लिए देर नहीं होती, नई शुरुआत के लिए उम्र नहीं होती। बहुत सारे झमेले होने के बाद भी हम कामयाब जिंदगी गुजार सकते हैं। जब तक मुझे हकीकत मालूम नहीं है, मैं नावाकिफ थी, गलत को सही मान रही थी। आपको जानना चाहिए खुदाई फरमान पैदाइश 3:1-6 में है कि हव्वा शैतान के झूठ के बहकावे में आ गई थी। शैतान जब आपकी जिंदगी में दखल देना चाहता है तो वो अपनी बातों से आपके जहन पर असर डालता है। ये सही नहीं है। अदना सी राय है, बाज औकात ये सरी झूठ भी नजर नहीं आएगा, सच्चाई की जरा सी तोड़ी मरोड़ी शक्ल जो बहरहाल झूठ होता है, मगर बाज औकात हम समझ नहीं पाते कि वो बातें झूठी हैं। उसने हवा से क्या कहा था? क्या खुदा ने खुद तुमसे ये कहा? जरा सा लहजा बदला, सवालिया निशान लगा दिया। आखिर खुदा ने तुम्हें उसके लिए मना क्यों किया? खुदा तुम्हें किससे महरूम रखना चाहता है? हो सकता है उसमें कुछ ऐसी लज्जत हो जिसका मजा खुदा नहीं चाहता तुम चखो। मुमकिन है अगर तुम वो करो तो तुम वो पाओ, या तुम्हें वो पता चले जो तुम्हें नहीं पता। जानते हैं हवा ने क्या किया? उन्होंने शैतान की बात पर गौर किया, और मुझे यकीन है कि पहले हवा जानती थी कि यह गलत है, क्योंकि पहली बात जो उन्होंने कही नहीं, खुदा ने हमें इससे रोका है। शैतान उनके दिमाग से कहता रहा, तब वो भी उसकी बातों पर गौर करती रही और उसकी बातों में माकूलियत नजर आने लगी। एक बात कहूं, बाज औकात अकीदे में दलील नहीं होती। बाज वक्त खुदा आपसे जो काम लेना चाहता है वो अक्ल तस्लीम नहीं करती। खुदा के हुक्म में हमेशा या आमतौर पर ताकुल नजर नहीं आता। इसलिए हमें हमेशा अपने रूहानी दिमाग से सोचना चाहिए, ना कि अपने मादी दिमाग से। और ये कि कभी आप बहुत सोचते हैं तब आपको अपने दिल से मशवरा करना चाहिए। ख्यालात की ऊंची उड़ान में नहीं रहना चाहिए, बल्कि अपने दिमाग से पूछना चाहिए, तो आपको सही जवाब मिल जाएगा कि आपको क्या करना है। खुदा की मर्जी हो सकती है कि आप अपने मौजूदा रोजगार से दस्तबरदार होकर कोई और काम ढूंढें, क्योंकि हो सकता है कि पहले काम से आपको बहुत दबाव हो, वो आपको अपने घराने से दूर रखता हो, आपकी सेहत पर असर अंदाज होता हो सकता है खुदा की मर्जी हो कि आप कोई दूसरा काम ढूंढें, लेकिन ऐसे में आपका दिमाग सोचता है, भला ये क्यों, भला वो क्यों, भला ये क्यों, भला वो क्यों, भला ये क्यों, भला वो क्यों। ऐसी हालत में हम क्या करते हैं? हम जिंदगी गुजार देते हैं अपना ख्याल रखने में। हम अंदर से टूट जाते हैं क्योंकि हम कबूल नहीं करते मुतबर्रक रूहानी क़यादत को। मुझे कुछ कहना है, आप वो कभी नहीं पाएंगे जो आपके मुकद्दर में है, अगर आप दिल की बात मानने की बजाय दिमाग की सुनेंगे। खुदा ने हमें बहुत सारे ऐसे काम करने को कहा है जो हमारे दिमाग को समझ में नहीं आते, और बहुत से काम ऐसे जिससे आपके दोस्त कायल नहीं होते। वो कहते हैं इसमें माकूलियत नहीं है।
دیکھیے اس میں سمجھداری نہیں ہے، دیکھیے اس میں سمجھداری نہیں ہے، اور یہ منطق کے خلاف ہے۔ آپ کو پتا ہے نا کہ دنیاوی علم سے خدائی راستے کا کوئی تعلق نہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں پہلا کورنتھیوں 3:18۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ معلوم کرنے نکلے کہ ہم کس حد تک بیوقوفی کر سکتے ہیں۔ میرا تو کہنا ہے کہ آپ کو اپنے دل کا ساتھ دینا چاہیے، نہ کہ دماغ کا۔ پہلا کورنتھیوں 3:18، 3:20۔ کسی شخص کو خود فریبی میں نہیں پڑنے دیا جائے۔ مجھے اچھا لگا یہ، کسی شخص کو خود فریبی میں نہیں پڑنے دیا جائے۔ آپ میں سے اگر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ دانائے وقت ہے تو اسے حماقت کرنے دیجئے، اسے دستبردار ہونے دیجئے دنیاوی عقل و فہم سے، اسے ایسے ہی کن ذہن، احمق اور بے وقوف رہنے دیجئے، اسے علم و دانشوری سے محروم رہنے دیجئے حتیٰ کہ وہ دانا نہیں بن جاتا۔ آپ جانتے ہیں کہ بیشتر لوگ کیسے فریب کھاتے ہیں دنیاوی علم سے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ ہمیں تعلیم حاصل نہیں کرنی چاہیے، لیکن یہ چاہتی ہوں کہ آپ سمجھیں کتاب کی ہر بات صحیح نہیں۔ پروفیسر جو سکھاتا ہے سب حقیقت نہیں۔ تخلیق کے بارے میں اسکول میں نہیں بتایا جاتا، نہ ہی ایمان اور عقیدے کے بارے میں۔ اسکول میں خدا پر ایمان رکھنے کا سبق نہیں ملتا۔ دو ذرائع ہیں عقل و دانش کے، دنیاوی علم اور علم کتاب عظیم، لازوال تصنیف ہے۔ اور جانتے ہیں وہ کیا ہے؟ میں مانتی ہوں یہ صحیح ہے، اور میں کیسے مانتی ہوں؟ کیونکہ یہ کرامت ہے، دوسرا نہیں۔ آپ کو صرف اتنا کرنا ہے کہ ان لوگوں پر نظر رکھیے جو دنیاوی علم کی پیروی کرتے ہیں، اور نتیجے میں سماج میں کیا کچھ ہو رہا ہے، سب کچھ نالے میں بہہ گیا۔ بائبل میں لکھا ہے کہ جو اس پر ایمان رکھتے ہیں اور پرہیزگاری کے راستے پر چلتے ہیں وہ اندھیرے میں چمکیں گے کسی تیز روشنی، ستاروں اور نور کے مینار کی مانند۔ آمین۔ ہماری زندگی عکس ہونی چاہیے ان سچائیوں کا جو خدا کے کلام میں ہے۔ آپ کو بس اتنا کرنا ہے کہ آپ خدا کی ہدایتوں پر عمل کریں۔ بہت جلد لوگ دیکھیں گے کہ کیسی تبدیلی آئی ہے آپ میں اور دوسروں میں۔ آپ کو یہ نہیں کرنا پڑے گا کہ اپنے دوستوں کے سروں پر بائبل پٹک کر یسوع مسیح پر ایمان لانے کو کہنا پڑے۔ وہ خود آپ سے پوچھیں گے کہ آپ کے پاس ایسا کیا ہے جو ان کے پاس نہیں۔ پھر یہ کہ میں تعلیم کو حقیر نہیں سمجھتی، میرے خیال میں تعلیم کی بڑی اہمیت ہے، پھر بھی میں کہتی ہوں کہ دانشمندی اور ذکاوت کا عام تعلیم سے الگ مقام ہے۔ آیت 19، اس دنیا کی دانائی اصل میں بیوقوفی ہے، حماقت اور مذائق کا قیزی ہے خدا کے نزدیک۔ یہاں لکھا گیا ہے کہ خدا واقف ہوتا ہے ان خیالات اور انسانی عقل کی دلیلوں سے، اور جانتا ہے کہ وہ کتنی ناکارہ اور کتنی فضول اور کتنی بیکار کی باتیں ہیں۔ ایک چیز جو گمراہی پھیلاتی ہے وہ یہ سوچنا کہ ہم سب کچھ جانتے ہیں، یہ سوچنا کہ ہمیں سب آتا ہے۔ جیسے کہ میں نے کہا میں آج بیٹل فیلڈ آف دا مائنڈ کے بارے میں گفتگو کروں گی، تو آپ نے سوچا ہوگا ارے یار مجھے نہیں آنا چاہیے تھا، میں نے تو کتاب پڑھی ہے۔ ایسی بات وہ لوگ کرتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ انہیں سب کچھ معلوم ہے، اور اب سیکھنے کے لیے اس سلسلے میں کچھ بچا ہی نہیں ہے۔ ہمیں سمجھنا چاہیے مجھے اس کی ضرورت ہے، مجھے اس کی ضرورت ہے، مجھے اس کی ضرورت ہے۔ مجھ سے بات کرو جوائس، مجھ سے بات کرو مالک، مجھے بتاؤ مجھے اس کی ضرورت ہے، مجھے مدد کی ضرورت ہے۔ ہمیں ہمیشہ تیار رہنا چاہیے کہ خدا ہمیں کیا سکھانا چاہتا ہے۔ آمین۔ میں چاہتی ہوں آپ میرے ساتھ رومیو 12 کا مطالعہ کریں۔ یہ شاید پہلی مقدس تحریر ہے جس کا ہر نئے عیسائی کو مطالعہ کرنا اور سمجھنا چاہیے۔ رومیو 2:12 کے ذریعے دنیا میں گھل مل جانے کی ممانعت اور خود کو بدلنے کو کہا گیا ہے۔ تبدیلی مطلب مکمل تبدیلی، بدلنا مطلب تمہارے ذہن کی پوری طرح سے کایا پلٹ ہونا۔ پھر آدمی نیا جنم لیتا ہے، اس لیے بائبل میں ہے کہ جو شخص یسوع مسیح میں ہے وہ نئی مخلوق ہے، پرانی چیزیں ختم اور ہر چیز نئی ہو جاتی ہے۔ ہم یہاں روحانیت کی بات کر رہے ہیں۔ اندر کا روحانی شخص نیا نویلا ہو جاتا ہے۔ خدا کا مقصد ہے آپ کی زندگی کو پر جلال بنائے۔ جانتے ہیں حالانکہ آپ نے نئی زندگی پائی ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ خدا کی بادشاہت میں جائیں، اور خدا نے نیا منصوبہ بنا رکھا ہے آپ کی زندگی کا، اور ہر چاند آپ کو خوشی مل سکتی ہے، آپ کامیاب و بامراد ہو سکتے ہیں، اور آپ کو حمایت حاصل ہے، اور بے شمار اچھی چیزیں آپ کے لیے محفوظ رکھی ہیں اگر آپ اپنے قلب و نظریے کو حکم الہی کے مطابق نہیں بدلیں گے۔ اگر آپ نہیں بدلیں گے سوچنے کا ڈھنگ تو آپ ان چیزوں سے مستفیض نہیں ہوں گے جو آپ کے لیے ہے۔ بالکل اس طرح کے کروڑوں ڈالر بینک میں ہونے کے باوجود لوگ غربت و افلاس میں جیتے ہیں کیونکہ وہ نہیں جانتے کہ ان کے پاس یہ رقم ہے۔ آپ کو اپنا ذہن تازہ کرنا ہوگا۔ آپ کو نا امید نہیں ہونا ہے، افسردہ نہیں ہونا ہے، اس لیے کہ صبح اٹھ کر آپ افسردہ ہو جاتے ہیں، ضروری نہیں آپ افسردہ رہیں گے۔
کیونکہ آپ سے غلطی ہوگی اس کے معنی یہ نہیں کہ یہاں ہر بات کا خاتمہ ہو گیا. آپ ناکام نہیں کیونکہ آپ ناکام رہے. آپ تب ناکام ہوں گے جب آزمانا چھوڑیں گے. اور آپ دیکھیں میں نے ان باتوں کو تب تک نہیں دیکھا تھا جب تک میں نے کتاب نہیں پڑھی تھی. یہ ہیلیلویا. اور اس جہان کو ہم شکل نہ بنو، دنیا والوں کی طرح مت بنو. جو دنیا چاہے وہ مت چاہو، پر بدل جاؤ. ایک کیڑا جا کر تتلی بن جاتا ہے. یہ سب سے بہترین مثال ہے ہم جو پیش کر سکتے ہیں. کون ایسا سوچ سکتا ہے جب وہ تتلی کو دیکھتا ہے کہ یہ ایک کیڑے سے بنی ہوگی؟ آپ میں سے بہت سے لوگ بالکل میری طرح شروعات میں کیڑے تھے پر اب تتلی بننے لگے ہیں. پر اس کے لیے تبدیلی بہت ضروری ہے. اس کے لیے اندرونی بدلاؤ چاہیے. آپ کے اندرون میں ہونے کے بعد ہی یہ بدلاؤ آپ کے باہر ہونے لگے گا. چاہے کتنا ہی کیوں نہ ہو آپ بچ گئے، پر آپ نے جو گنہگار کسی سوچ رکھی تو آپ ایک خوشحال زندگی کبھی نہیں جی پائیں گے. پوری طرح کے بدلاؤ سے گزریے. عقل کو پوری طرح سے بدلیے. آپ کو اپنے روپے پیسے کو لے کر الگ ذہانیت اختیار کرنی ہوگی. ایک گنہگار خیرات پر یقین نہیں رکھتا. آپ کو ایک صاحب ایمان کی سی ذہانیت لانی ہوگی. آپ کو روزانہ اٹھ کر بامقصد باتیں سوچنی ہوں گی کہ میں کس طرح آج کسی کو نوازوں. میں بتا دوں میں اس طرح نہیں سوچا کرتی تھی. میں بستر پر لیٹی لیٹی سوچتی کہ دن بھر مجھے لوگوں کو کس طرح اپنے اشارے پر نچانا ہے. لیکن میری عقل بدلی چونکہ میری ذہانیت میں بدلاؤ آیا، میری زندگی میں بھی بدلاؤ آیا. اب میں بامقصد سوچتی ہوں. سب مل کر بامقصد سوچیں. جو اچھی خبر میں آپ تک لانا چاہ رہی ہوں وہ یہ کہ آپ کو ان باتوں کے بارے میں نہ تو سوچنا ہے، نہ ان پر دھیان دینا ہے، نہ اپنے ذہن میں گھومنے دینا ہے جو باتیں آپ کے دماغ میں آ پڑتی ہیں. اگر آپ خدا کے کلام کو جانتے ہیں تب جب بھی کوئی خیال آ جاتا ہے جو آپ کی زندگی کے لیے برباد کن ہو سکتا ہے تو آپ اسے پہچان لیں، اسے نکال پھینکیں اور جان بوجھ کر کوئی اچھا خیال لے آئیں. اور ایسا کرنے پر آپ کی زندگی میں ایک نیک پھل پیدا ہوگا. یہ جاننے سے پہلے میں صبح جب جاگتی پر یہ نہ جانتی تھی کہ ہم اپنے خیالات کو چن سکتے ہیں تو شیطان میرے ذہن میں خود غرضی خیالات بھر دیتا. میں بستر پر لیٹے لیٹے دوسروں پر ناراض ہو جاتی قبل اس کے کہ میں بستر سے اتر جاؤں. آپ جانتے ہیں میں کیا کہہ رہی ہوں. میں وہاں لیٹے لیٹے سوچا کرتی جو باتیں دیو نے کل کی تھی جو مجھے ناپسند تھی، جو وہ شاید آج بھی کرنے والے تھے اور مجھے ناگوار لگیں گی. اور میں پہلے سے تیاری کر لیتی کہ جب وہ ایسا کریں گے تب میں کیا کیا کہوں گی. میرا مطلب ہمارے بیچ 5-6 بار جھگڑے ہو جاتے قبل اس کے کہ میں فرش پر اپنا پیر رکھوں. میں غصے میں ہوتی حالانکہ میں تب تک جاگی بھی نہ ہوتی. آپ اپنے جذبات بگاڑ لیتے ہو. اپنے خیالات سے آپ اپنی صحت کو بگاڑ لیتے ہو. ہیلیلویا. زندگی میں کتنی تبدیلی ہو گئی کہ صبح اٹھ کر پہلی بات یہ ہوتی ہے تیرا شکر ہے خداوند اس روز کے لیے. اس روز کے لیے تیرا شکر ہے خداوند. شکر ہے کہ میں اس روز کا لطف لے سکتی ہوں جو تو نے بخشا. میرے خاندان والوں کے لیے شکر ہے تیرا. بچوں کے لیے شکر ہے. شکر ہے تیرا کہ تو نے مجھے منسٹری میں رکھا. اب اے خداوند یہ بتا کہ آج کس طرح کس کو فیض پہنچاؤں. کیا تبدیلی ہے، کیا بدلاؤ ہے. اس جہاں کے ہم شکل مت بنو بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ. آج میں بہت خوشحال ہوں. میں بڑی خوش ہوں. ہمیشہ خوش رہتی ہوں. مجھے استحصال سے گزرنے والے وہ سارے سال یاد ہیں. میں ایسی بری شادی سے گزری جس میں بدسلوکی تھی. میں رات کے وقت خداوند سے دعا کیا کرتی تھی یا خدا کسی دن مجھے بھی خوش رہنا ہے. میں اتنی غمزدہ رہتی. میں تمام زندگی غمزدہ رہی. میں خوف اور پریشانی اور تکلیف اور احساس گناہ میں جیتی رہی. مجھ میں کسی بات کا لطف لینے کا گر نہیں رہا. میں کہا کرتی تھی خدا را کسی روز مجھے بھی خوشحال ہونا ہے. اور آج میں خوشی سے یہ اعلان کر سکتی ہوں کہ ہاں آج میں خوش ہوں. آج میں تہہ دل سے خوش ہوں. اور میں زیادہ خوشی کے ساتھ آج یہ بتا دوں کہ میری خوشی کا تعلق گزرتے حالات سے بالکل نہیں. وہ یوں کہ یہ اصلی خوشی نہیں ہوتی ہے. یہ خداوند کی خوشی ہوتی ہے. پر آپ جانتے ہیں، آپ کو پتا ہے میں سوچ سوچ کر اپنا مزاج بگاڑ سکتی ہوں. میں بس وہاں جا کر بیٹھ جاؤں اور آدھے گھنٹے کے لیے بری باتیں سوچنے لگوں اور اپنے اوپر بد مزاجی کا دورہ طاری کر لوں. میں سوچ سوچ کر اپنے اوپر بد مزاجی کو زبردستی حاوی کر لوں. سب سے خفا کسی کو بھی ڈانٹوں، کسی سے بھی غصے سے بات کر لوں. یہ باتیں اب میں برداشت نہیں کرنے والی. جو بھی ہے وہ میرا فائدہ اٹھاتا ہے. سارا کا سارا کام میں ہی کرتی ہوں. سب لوگ مجھے غلط سمجھتے ہیں. کوئی میرا جو ہے حالات سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا. میری بات سنیے، آپ اپنی مدد کر سکتے ہیں.
आप में से बहुतों को पहले जैसे बुरे दिन काटने की जरूरत नहीं। आपको अपने दिन अफसुर्दगी, मायूसी, गुस्सा, कड़वाहट और आसुर्दगी में गुजारने की जरूरत नहीं। पर कहीं आप किसी मौजिज़े के इंतजार में बैठे रह गए या किसी ऐसे मनाधिकार के शहर आने का इंतजार करें जो आपके सर पर अपना गर्म हाथ फिराएगा, तो ऐसा कभी नहीं होगा। मैं आपको यहां सच बताने आई हूं। आप अपने जाती मसाइल से निपट सकते हैं कलाम इलाही पर तवज्जो देकर या उसे जिंदगी में लागू करके, उस पर अमल करके। पर आपकी जिंदगी में तब तक कुछ नहीं बदलेगा जब तक आप अपने अक्ल नहीं बदलेंगे। अगर आपने एक सड़ी बदबूदार सोच रखी तो आपकी जिंदगी भी वैसी होगी। अगर आपने वो जहानियत रखी जिसे मैं सड़ी बदबूदार सोच कहती हूं, तो सच ये होगा कि आप अपनी जिंदगी को नापसंद करने लगेंगे। आज हम कुछ वसाइल पेश कर रहे हैं जो आपके काम आ सकते हैं। ये उन बेहतरीन वसाइल में से हैं जो हम आपको दे सकते हैं। कई मुख्तलिफ चीजें हैं बैटलफील्ड ऑफ द माइंड पर। मुझे इसकी अहमियत पर जोर देना नहीं आता, क्योंकि सच तो यह है कि जब तक आप अपनी अक्ल को दुरुस्त नहीं करते तब तक आप अपनी जिंदगी को कतई दुरुस्त नहीं कर पाएंगे। दुश्मन हम पर अक्ल की मैदान जंग में हमला करता है और आप ये जंग तभी जीत पाते हैं जब आप अपनी अक्ल से चलना सीख जाते हैं। बराए मेहरबानी तमाम मालूमात हासिल कीजिए। क्या क्या चाहते हैं इसका फैसला कीजिए, हमसे राब्ता कीजिए। हमें आपसे मोहब्बत है। खुदा आपको नवाजे। जॉय स्माइल मिनिस्ट्री आपकी उम्मीदों से ज्यादा है। आपके लिए आप सबका यहाँ आने के लिए शुक्रिया, और शुक्रिया उन दोस्तों और वालिदैन का जिन्होंने इसे दुनिया भर में फैलाया। हम सब भूखे को खाना खिलाते हैं, गरीब को कपड़ा देते हैं और इस तरह मुल्क की खिदमत करते हैं। आप joyasmire.org पर विजिट करें और अपनी इल्तिजाई इबादत हमारे साथ बांटें। देखिए जॉयस के अजीम बयान और हमारे साथ शामिल हो जाइए यीशु की मोहब्बत भरी दुनिया में।